इंग्लैंड क्यों गए? नंबर 1, आदाब और प्रोटोकॉल के मनाफी हैं, कोई दावत ही नहीं है। आप वजीर खारजा एक रियासत को रिप्रेजेंट करते हैं। फिर जब ये ब्रसेल्स से इंग्लैंड आए तो उन्होंने एक बयान दिया। उन्होंने कहा कि हमें भारत के साथ तिजारत दोबारा शुरू करने पे कोई इतराज नहीं है। एन उसी वक्त अभी इलेक्शन नहीं हुए थे, मोदी जो हैं वो भारत में अपनी इलेक्शन कैंपेन में लगा हुआ था कि पाकिस्तान के वजीर खारजा का ये बयान आया और उसी रोज वजीर दिफा हिंदुस्तान और वजीर खारजा उन्होंने बयान दिए कि पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दी की फैक्ट्री बना हुआ है। तो नंबर 1 सवाल ये है कि ये जो हमारे वजीर खारजा ने बयान दिया, न तो ईरान में कोई ऐसी तजवीज़ आई, न पार्लियामान ने इसको अलाउ किया, न काबीना में ये कहीं तजवीज़ गई और अप्रूव हुई कि पाकिस्तान जो है वो हिंदुस्तान के साथ ट्रेड खोल ले। और एन उसी वक्त में क्या इस बयान का फायदा जो है वो मोदी सरकार को देना था? नंबर 1 बात। और दूसरी बात यह है कि ट्रेड जिनके साथ आपने खोलनी है, ईरान आपका बॉर्डर है, तकरीबन 959 किलोमीटर हमारी सरहद है और 74 साल में पाकिस्तान और ईरान का एक ही ओपनिंग पॉइंट तफ्तान हुआ करता है। तफ्तान के अलावा इतनी लंबे बॉर्डर पे हमारा कोई दूसरा पॉइंट, मीटिंग पॉइंट था ही नहीं, या बॉर्डर जिससे हम क्रॉस करते। खान साहब ने 2021 में बरामद पशीन और एक और मकाम है, इन 2 पे एंट्री पॉइंट खोल दिए और ये डिसाइड हुआ कि 12 मकामात पे जो हैं वो बॉर्डर एंट्रीज होंगी। अब वो 9 जो पॉइंट थे, ईरानी सदर आए और चले गए, लेकिन कहीं पे कौम को बताया ही नहीं गया कि हम ईरान के साथ अपने इक्तिसादी ताल्लुकात बढ़ा सकते हैं। ईरान पाकिस्तान जो 750 किलोमीटर ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन था, कोई एलामिया जारी नहीं किया गया। 2009 में एग्रीमेंट किया पाकिस्तान ने, 2011 में हमने 80 किलोमीटर पूरे करने थे, आज तक 1 किलोमीटर पूरा नहीं किया है। और जो यूनाइटेड स्टेट्स के साउथ एशिया के लिए जो असिस्टेंट सेक्रेटरी हैं डोनाल्ड लू, उन्होंने बयान दाग दिया 1 महीना कबल कि पाकिस्तान इस पाइपलाइन से बात आ जाए, और आज से 3 दिन कबल फिर रिपीट हो गया, बल्कि धमकी दी गई है। तो लिहाजा सदर ईरान जब आए तो यहां पे कौम को ये बताना चाहिए था, ये नहीं किया गया, बल्कि भारत के साथ ट्रेड का ऐलान किया गया। अफगानिस्तान के साथ आपके ट्रेड रूट्स और पॉइंट सारे बंद हैं। $7 बिलियन जो है वो पाकिस्तान ने खान के दौर में रेवेन्यू जनरेट करना शुरू किया था, वो आपकी बंद है, उस पर आपको फिक्र नहीं है। अफगानियों को जबरदस्ती धकेल रहे हो। 50 साल इन लोगों ने गुजार दिए, क्या बुराई है इसमें कि आप उनसे पैसे लेके उनको शहरियत दें? उनको शहरियत नहीं दे, तीसरी जनरेशन उनकी हमारी जमीन पे पैदा हो गई। और वहां पे जनाब सरकार ये कर रही है कि हिंदुस्तान के साथ ट्रेड के ऐलान तो कर रही है। जब आर्टिकल 370 जो है वो एब्रोगेट किया इंडिया ने कश्मीर के हवाले से 2019 में, ये जरा 5 मई 2019 की बात मैं आपको बता दूं, तो खान ने सेरीना चौक में काउंट अप क्लॉक लगाया चौक में, आपको याद होगा, और वो दिन, घंटे और मिनट और सेकंड बताता था कि इतने दिन हो गए हैं कश्मीर के साथ ये जुल्म हुए। अचानक केयरटेकर के दौर में 23 अक्टूबर 2023 को वो क्लॉक किसने निकाल दिया और क्यों निकाला? यानी कि आपने तस्लीम कर लिया बाकायदा तौर पे कि आप आर्टिकल 370 के एब्रोगेट किए जाने की इस फैसले को आप मानते हैं। तो लिहाजा ये सवाल पैदा होता है इस हुकूमत से या केयरटेकर से, ये कंटिन्यूएशन है केयरटेकर की, कि आपने उस क्लॉक को ही रिमूव कर दिया जिसपे तमाम जितनी भी मिजरी, सफीर, सरबराहान ममलिकत इसी रोड पे जाते हैं। एक और अहम बात कि यूरोपियन कमीशन ने और यूनाइटेड स्टेट्स के स्टेट डिपार्टमेंट ने, दोनों ने पाकिस्तान के बुनियादी इंसानी हकूक के पामाली के हवाले से 2023 की रिपोर्ट शाये किए हैं। यूनाइटेड स्टेट्स का 100 पेजेस रिपोर्ट है, और मजे की बात यह है कि 9 मई
کا جو قصہ تھا وہ اس رپورٹ نے اشکارا کر دیا کہ 9 مئی کیا ہے، اور خان کے ٹرائل کا بھی بتا دیا ہے۔ پاکستان میں پولیٹیکل پرزنر، خواتین، بچوں، بوڑھوں اور پی ٹی آئی کے جو پارلیمنٹیرین اور کینڈیڈیٹس اور لیڈر کے ساتھ جو ہوا ہے، اس کی ایگزیکٹو سمری یہ کہتی ہے کہ پاکستان عملی طور پہ پاکستان جو ہے وہ اتھارٹیرین سٹیٹ بن چکا ہے، اور اس کی تصدیق جو ہے، جو دنیا میں اقوام متحدہ کا ادارہ ہے جو کہ اکنامک ڈیموکریٹک گریڈنگ کرتا ہے، یعنی دنیا میں جمہوری ممالک کے جمہوری اقدار کی پاسداری کی بنیاد پہ ان کی گریڈنگ کرتا ہے، 2023 دسمبر میں، ابھی انہوں نے 24 کو کاؤنٹ نہیں کیا ہے، انہوں نے پاکستان کی 11 درجے گریڈنگ جو ہے وہ ڈاؤن کر دی ہے، اور ڈکلیئر کر دیا کہ پاکستان جو ہائیبریڈ رجیم تھا وہ اتھارٹیرین رجیم ہو گیا ہے۔ اب حکام کے سامنے یہ سوال ضرور پیدا ہوتا ہے، انٹرنیٹ بین کر دیا، صحافیوں کو مارا، صحافیوں کو اغوا کیا، آپ نے میڈیا ہاؤسز پہ اٹیک کیے، آپ نے سیاستدانوں پہ، آپ نے ٹویٹر بند کر دیا، یوٹیوب بند کر دیا، آپ نے نیٹ ورک بند کر دیا۔ بے شک یہ چونچلے کچھ ریاستیں برداشت کر سکتی ہے، ایران اگر کرے، سعودی عرب کرے، ان کے پاس تو اربوں کے ڈالر ہیں، آپ کدھر برداشت کر سکتے ہیں؟ یورپین کمیشن نے آپ کو جی پی ایس پلس سٹیٹس دیا، 7 سے 8 ارب ڈالر کی آپ کی ٹیرف کی مد میں پاکستان کو بچت ہو رہی ہے۔ اب انہوں نے پاکستان کو سرو کر دیا ہے نوٹس کے ساتھ کہ آپ کی ہیومن رائٹس کی وائلیشن یہاں پہ ہے، آپ نے ریٹیفائی کیے ہیں انٹرنیشنل کوویننٹس، ان کے وجہ سے آپ کو ٹیرف کی مد میں چھوٹ دی جا رہی تھی۔ اب آپ کا جمہوری، آپ کا سیاسی، انسانی حقوق کا سٹینڈرڈ جو ہے وہ اتنا گر گیا ہے کہ اگر انہوں نے جو ٹیرف کا فائدہ فائنینشلی آپ کو مل رہا ہے، اگر انہوں نے آپ کا یہ اسٹیٹس ودرا کر دیا اور آبویسلی 3 ماہ کی واچ پہ لگا دیا ہے، تو 3 ماہ کے بعد کیا ہوگا؟ نمبر 1۔ نمبر 2، ریمیٹنسز آپ کی 2021 میں 32 سے 33 بلین ڈالر تھی، وہ آپ کی ریمیٹنسز گزشتہ 1 سال میں آپ 8 بلین ڈالر جو ہیں کھو چکے ہیں ریمیٹنسز میں۔ اور ٹیکسٹائل ظلم انہوں نے یہ کیا کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے انہوں نے جس سے ہم سالانہ تقریباً 7 سے 8 بلین ڈالر کماتے ہیں، انہوں نے کہا جی داغا، کیمیکل، فلاں جو چائنا سے آتا تھا ان کے لیے ایل سی کھولنے کی شرط عائد کر دی، اور یوں جو ہے پاکستان میں وہ را مٹیریل نہ آنے کی وجہ سے جو انٹرنیشنل کنٹریکٹ ہمارے یہ گارمنٹ انڈسٹری کے ٹائکون نے لیے ہوئے تھے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں لوز کر گئے۔ 1.25 سال میں ہم 6 بلین ڈالر جو ہے ٹیکسٹائل انڈسٹری میں لوز کر گئے، یعنی 6 اور 8 14، یہ 14 بلین ڈالر صرف 2 سالوں میں ان تمام اقدامات کے نتیجے میں۔ اور دوسری طرف کیا کر رہے ہیں؟ گندم آپ نے منگوائی، 1 بلین ڈالر کا لاس کیا، اور ابھی کہتے ہیں کہ وہ بیوروکریٹک ایرر تھا۔